औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। छठी जमात के तलबा व तालिबात के लिए मेरा आज का मौजू है सबक हाथी का वजन। हाथी का वजन। प्यारे बच्चों, कल मैंने आपको हाथी का वजन का पहला हिस्सा पढ़ाया। सबक हाथी का वजन का पहला हिस्सा मैंने आपको पढ़ाया है, और इसमें उस पहले हिस्से में यानी पहले इक्तिबास में जो पहला हिस्सा है उसमें मैंने सिर्फ उसकी बुलंद खवानी की, यानी मैंने आपको वो लबो लहजा के साथ पढ़ाया, और इसमें जो मुश्किल अल्फाज है उनके माने भी मैंने लिखवाए। ठीक है, लेकिन आज हम जो ये इसका पहला हिस्सा है, इस इक्तिबास का पहला हिस्सा है, वो मैं आपको समझाऊंगा कि इसमें क्या है। ठीक है, यानी कशिर पठ तार ब तह फिक्र अमे इक्तिबासुक मानी। सिर्फ आपको मेरी तरफ नजर रखना है। ठीक है, दपान अख दुहा सा गो कि अख बादशाह सा ओस वारिया बीमार, यानी यूता बीमार ओस तमिस ओस न वो कह आशा कि बह सा गस ठीक, ये ओस तस ख्याल कि बह मर, मगर अथ बेमारी मज वारिया बीमार ओस एम कर काम, एम हसा कोर खुदायस कुन दुआ, खुदाया बह गोसुस ठीक गसुन, अगर बह सेहतयाब दोबारा सेहतयाब गोस तो बह सा कर काम चाने वत मज सा कर बह नियाज। यानी क्या नियाज, यूत हसा होस वजन तमे वजन हसा कर बह काम, बह सा तोलन सह होस तमे वजन यूता रोपिय तथ खसन, तो बह सा बग्राव तम फकीरन मज बछातन मज गरीबन मज यम इंसान यासा यमन कह सहारा आस, बह सा कर तम पोस तमन मज तकसीम। ठीक है, तो अल्लाह ताला कोर अमिस दुआ कबूल करनस सत गो सह दस्ती ठीक, मगर वो परेशान हैरान दपान वो कितन तोलन बह होस, चूंकि होस वारिया बोड वजन, यह कत पे खालोन, कत कंडस पे कत त्रकरे पे कितन तोलोन। तो बादशाह दपान कि अमे वजन तोलन वराई, चूंकि अमे यह मिन्नत मुजम खुदायस यह दाव कोर्मुत यूता सा सह वजन नेर, तो मगर वो दपान वो कितन हसा तोलन बह, तो वो कितन हसा कर बह यह वाद पूर। दरबारस मज बादशाह सिंदिस दरबारस मज अकलमंद लूक, अमे दह अकलमंद लूक आसान। आज तु बादशाह, आज अमिस मशीर आसान, मिनिस्टर आसान, इथे कन तम दह तमो हसा सोच वारिया, मगर कहीं अंजाव कंस आव न समझ कितन तोलोन होस। तो तमो हसा कर पत काम, तमे पत ये कह आश अत कह वथ द्राय, तमो हसा कोर मुल्कस सा दितु इश्तिहार डुंडूर मुनादी हसा कोरुक प्रत तरीक। तो दोपुक युस शख्स हसा होस दी तोलित तमिस बराबर रोपिय कोचा गसन तथ हस सिंदिस वजनस बराबर रोपी दी अस तोलित, सा दिमो तस इनाम, सा करोन सो माला माल तो अमीर बनावन। तो इनाम च लालच मज सा आय वारिया लूक, अमो हसा कर वारिया कोशिश, मगर कहीं अंजाव न, कंसे आव न समझ। पत हसा गो कह वक्ता, बादशाह हसा फिक्र मज परेशानी मज, सह सोच मज, सह बस यही वना सोचान कि बह कितन कर यह मिन्नत पूर, युस मे खुदायस सत वाद कोर्मुत, बह कितन हसा कर यह पूर। तो येल ते कि वाद करित हसा तम यह हसा फर्ज तस पे बनान, यह अजुक कसा कहें अस करो कंस सत वाद तो पत निभावो न सह कहें, ना यह वाद जरूरी निभावन आसान। तो बह कितन सा मे हसा गो सह तदबीरा गसन यम सत बह यह तोलहन। दपान अक दह हसा यह शश पंजस मज परेशानी मज बिहित, तो अचानक हसा आव मुला गो
ناو چلانے والا یس ناو کشتی آس چلاوان یہ ہسا گو بادشاہس نش حاضر تو بادشاہس ونن دوپنس جہاں پناہ اگر اجازت آسہ تُہۍ دِیِو مےٚ حُس تو رۄپیہِ بہٕ ہسا نِمن سُہ دٔریاوس پٮ۪ٹھ بہٕ ہسا تولن سُہ تو بادشاہ گو خوش تو أمۍ کوٚر حکم ٹھیک چھُ یہن پٔر اسہِ اوترٕ اب اس میں سے سوال نکلا ہے اخ سوال میں نے دونوں لکھے یہاں میں دوٚپ تۄہہِ گژھِ نہٕ وقت ضایع گژھُن کِہیٖنۍ گۄڈنیُک سوال بادشاہ نے کیا منت مانی تھی بادشاہن کیا سا منت مٔنٛج کس کیا منت مانی تھی ہاں تو تٔمۍ ہسا کٔر کٲم تٔمۍ ہسا مےٚ ووٚن تۄہہِ کٲشِر پٲٹھۍ تٔمۍ ہسا اوس منت یی منت مٔنٛج تٔمۍ کہِ بہٕ گوٚژھُس صحت یاب گژھُن پتہٕ ہسا کرٕ بہٕ کٲم یوٗتاہ ہوٚس وزنہِ چھُ تیٖژاہ رۄپیہِ کرٕ بہٕ کٲم بہٕ ہسا بٲگراوٕ فقیرن منٛز یعنی بادشاہ نے یہی منت مانی تھی کہ صحت یاب ہونے پر وہ خدا کے نام پر ہاتھی کے وزن کے برابر روپیہ تول کر بھوکے ننگے فقیروں میں تقسیم کر دے گا ٹھیک ہے دوسرا سوال بھی نکلا ہے اس میں سے چونکہ کل میں نے اس کے جو مشکل الفاظ ہیں وہ ان کا معنی میں لکھا ہے آج دوسرا سوال اس کا جو ہم نے پیراگراف پڑھا ہے صحت یاب ہونے پر بادشاہ کیوں پریشان ہوا یعنی یہ تہ وون میں تۄہہِ سُہ ہسا گوٚو امے موٗجوٗب پریشان کہ سُہ اوس دپان وۄنۍ کِتھ کٔنۍ تولن بہٕ حُس تہٕ پتہٕ یِم تتھ رۄپیہِ تٔمۍ سٕنٛدۍ وزنہٕ برابر چھِ تہٕ سُہ ہسا یعنی أتی گژھِ ہے تٔمِس سُہ وعدٕ یُس تٔمۍ کوٚرمُت چھُ أتی گژھِ ہے تتھ سُہ پوٗرٕ یعنی صحت یاب ہونے پر بادشاہ کیوں پریشان ہوا صحت یاب ہونے پر بادشاہ اس لیے پریشان ہوا کہ وہ ہاتھی کو کیسے تولے سہ کت کن تولے کس حصص صحیح بات ہے نا کہ ہاتھی کو کیسے تولے اور اس کا وزن معلوم کیے بغیر وہ منت پوری کیسے کرے گا یعنی سہ کت کن سا کر سہ منت سہ وعدٕ پوٗرٕ کُس وعدٕ یُس تٔمۍ خۄدایس سۭتۍ چھُ وعدٕ کوٚرمُت میانہِ خۄدایا بہٕ ہسا گوٚژھُس ٹھیٖک گژھُن پتہٕ ہسا کرٕ بہٕ کٲم بہٕ ہسا دِمہٕ فقیرن منٛز مسکیٖنن منٛز غریٖبن منٛز ہسا دِمہٕ بہٕ کیا کرٕ سُہ حُس تولہٕ ہن یوٗتاہ تس پونٛسہٕ یوٗتاہ تس رۄپیہِ تٔمۍ سٕنٛدِ وزنہٕ کھسان سُہ ہسا تولہٕ ہن بہٕ ہسا دِمہٕ ہن سُہ مسکیٖنن وغیرہ ہو یہ دو سوال نکلے ہیں اب آپ سے استدعا ہے اپنی کاپی نکال کر یہ دونوں سوال اس پر لکھنا انشاءاللہ کل اور ایک موضوع لے کر آؤں گا تب تک خدا حافظ السلام